अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं आपकी खिदमत में कुछ सवालात हैं और उनके जवाबात रखने के लिए जा रहा हूँ। जैसे कि हमारे एक भाई का सवाल है कि हजरत, जैसे हम लुंगी वगैरह पहने हैं और लुंगी के नीचे अगर हमने अंडरवियर नेकर वगैरह नहीं पहन रखा है और ऐसी हम नमाज पढ़ने के लिए चले गए तहमत बांध के, तो क्या हमारी नमाज होगी या नहीं होगी? क्योंकि बहुत सारे लोगों के जहन के अंदर ये कंफ्यूजन होता है कि यार ये खाली लुंगी पहने हुए है और अंडरवियर वगैरह नहीं पहने हुए है तो इसकी नमाज नहीं होगी। ठीक है। और दूसरी बात ये, जो हमारी इस्लामी माँ बहनें अंडर गारमेंट्स यानी बिरा पैंटी वगैरह नहीं पहनी होती हैं, तो क्या उनकी नमाज नहीं होगी? ये मसाइल और इस तरह के और भी बहुत सारे मसाइल नमाज को लेकर के मैं आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। लुंगी पहन करके लुंगी के नीचे अंडरवियर अगर नहीं पहना है तो नमाज होगी या नहीं होगी, या बिरा पैंटी वगैरह नहीं पहने हैं, खाली सादा कपड़े पहने हैं तो नमाज होगी या नहीं होगी? इस इस सवाल का जवाब मैं वीडियो के लास्ट में आपको दूंगा। उससे पहले कुछ जरूरी मसाइल और हैं, वो आपकी खिदमत में रखने के लिए जा रहा हूँ। पहला सवाल है, क्या सत्र खुल जाने से वुजू टूट जाता है? तो देखिएगा, नहीं, सत्र अगर खुल गया किसी वजह से तो उससे वुजू नहीं टूटता है ना। कि कभी कभी ऐसा होता है कि बहुत सारे लोग वुजू कर लेते हैं और वुजू करने के बाद कपड़े वगैरह चेंज करते हैं। ठीक है, तो कपड़े चेंज करने से या सत्र खुल जाने से वुजू नहीं टूटता है। दूसरा सवाल है कि टॉयलेट में किबले की तरफ मुंह करके बैठना कैसा है? तो देखिएगा, ये इससे जो है मना किया गया है, क्योंकि किबले की तरफ को आप और हम मुंह करके नमाज पढ़ा करते हैं। किबले का अदब और किबले की अजमत और किबले का एहतराम आपके और हमारे लिए जरूरी है। अगर किसी के घर के अंदर सीट जो है पूरब और पश्चिम लगी हो इंडिया के अंदर, तो उनके लिए जरूरी है कि वो अपनी उस सीट को हटवा करके उत्तर और दक्षिण करके लगवा लें इंडिया के अंदर। ठीक है। तीसरा सवाल है कि लोटे या गिलास को 5 उंगलियों से पकड़ सकते हैं या नहीं? जैसे इस तरीके से बहुत सारे लोग, जैसे गिलास में पानी है या दूध है, कोई भी बर्तन है, बहुत सारे लोग इस तरीके से बच्चे वगैरह हमारे पकड़ के ले जाते हैं। तो जो औरतें वगैरह होती है ना, वो कहती हैं कि 5 उंगलियों से नहीं पकड़ना चाहिए। अगर 5 उंगलियों से पकड़ेंगे तो ये दूध या पानी वगैरह ये पीना नहीं चाहिए। फिर ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर किसी ने 5 उंगलियों से गिलास पकड़ लिया तो इसमें और ज्यादा पर्दे का एहतमाल है ना, इसमें कोई भी हरज नहीं है, पकड़ सकते हैं। अगला सवाल है, क्या बच्चे को दूध पिलाने से औरत का वुजू टूट जाता है? नहीं टूटता। अगर किसी औरत का वुजू है, मान लीजिए, और बच्चा रो रहा है, तो ये काम करे कि पहले बच्चे को वो दूध पिला दे, बच्चा खामोश हो जाए, उसके बाद फिर जो है नमाज अदा करे, उसका वुजू नहीं टूटेगा। बल्कि हमारी इस्लामी माँ बहनों को चाहिए कि वो वुजू करके ही अपने बच्चों को दूध पिलाए, ताकि अच्छे असरात बच्चे के अंदर पैदा हों और बड़ा होकर के बच्चा आलिम दीन और यूं समझिएगा कि नेक और परहेजगार बने। अगला सवाल है, दूध पीते बच्चे का पेशाब पाक होता है या नापाक होता है? तो देखिएगा, बच्चा मुआशरे के अंदर ये बात बहुत ज्यादा मशहूर है औरतों में कि अभी बच्चा जो है खाना नहीं खाता है, रिज़्क नहीं खाता है, अभी तो दूध पीता माँ का, तो बच्चे का पेशाब जो है पाक है। अगर बच्चे ने किसी के कपड़ों के ऊपर पेशाब कर दिया तो कोई जरूरत नहीं है बच्चे कपड़े को पाक करने की, धुलने की, बच्चे का पेशाब पाक है। ये बात मशहूर है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है। बच्चा अभी पैदा हुआ और उसने अगर पेशाब कर दिया तो समझो उसका पेशाब नापाक ही रहेगा, चाहे बच्चा दूध पीता हो या ना पीता हो, बच्चे का पेशाब नापाक होता है, नापाक रहेगा। अगर कपड़ों पर कर दिया है तो उसका धुलना जरूरी है। इसी तरीके से क्या इंसान पेशाब करने से नापाक हो जाता है? नहीं, पेशाब करने से नापाक नहीं होता है। हाँ, अगर किसी का वुजू है, ठीक है, अगर किसी का वुजू है और उसने पेशाब किया तो उसका वुजू टूट जाएगा, लेकिन इंसान नापाक नहीं होता है, गुस्ल नहीं टूटता है। हाँ, अगर जैसे मान लीजिएगा कोई सो रहा था और सोते में मनी खारिज हो गई, एहतलाम हो गया, नाइट फेल हो गया, या मान लीजिएगा मियाँ बीवी हैं, उन्होंने हम बिस्तरी कर ली, तो इससे इंसान नापाक होता है। ठीक है। ऐसे ही क्या झपकी लगने से वुजू टूट जाता है? तो देखिएगा, इसकी 2 कंडीशन होती हैं। पहली कंडीशन ये है कि अगर आपने जैसे मान लीजिए नमाज पढ़ रहे हैं, बैठे बैठे इस तरीके से आपको ऊँघ आ गई, इस तरीके से आपको झटका लग गया, तो आप बैठे हुए हैं तो इससे आपका वुजू नहीं टूटेगा। हाँ, अगर, और दूसरी कंडीशन ये है कि आप इस तरीके से दीवार से आपने टेक लगा ली और टेक लगाने के बाद में आराम से सो लिए, या हल्की सी भी आपको जो है झपकी लग गई, नींद आ गई,
تو پھر اس سے آپ کا وضو ٹوٹ جائے گا، کیونکہ جب ہم ٹیک لگائے ہوئے ہوتے ہیں کسی چیز سے تو اعضائے جسمانیہ جو ہے نا وہ ڈھیلے پڑ جاتے ہیں، تو اس وجہ سے جو ہے انسان کا وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ کیا بیوی سے ہم بستری کرنے سے سارے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں؟ جی نہیں، سارے کپڑے ناپاک نہیں ہوتے، بلکہ جہاں جہاں جس جگہ نجاست لگی ہوتی ہے نا، جتنی جگہ پر اتنی جگہ کے کپڑے ناپاک ہو جاتے ہیں۔ کیا نماز میں انگوٹھا ہٹنے سے نماز نہیں ہوتی؟ دیکھیے، سب سے پہلی بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ بلا وجہ آپ نماز پڑھتے ہوئے اپنے پیر کے انگوٹھوں کو ادھر ادھر نہ کریں، بلکہ ایک جگہ رہنے دیں اور نماز ادا کرتے رہیں۔ اگر کسی وجہ سے انگوٹھا آپ کا ہل گیا، آگے پیچھے ہو گیا، ادھر ادھر ہو گیا، تو پھر آپ کی نماز ہو جائے گی، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے، لیکن بلا وجہ نہیں کرنا چاہیے۔ کیا نمازی کے آگے سے ہٹ سکتے ہیں؟ تو دیکھیے گا، اس میں دو چیزیں ہوتی ہیں، ایک ہوتا ہے ہٹنا اور ایک ہوتا ہے گزرنا۔ ہٹنا جیسے یہاں کوئی نمازی نماز پڑھ رہا تھا اور ٹھیک اس کے سامنے آپ بیٹھے ہوئے نماز پڑھ رہے تھے، پیچھے والا جو بندہ ہے وہ نماز اس کی ابھی باقی ہے، وہ نماز پڑھ رہا ہے، اور جو سامنے بیٹھا ہوا ہے آگے، اس کی نماز پوری ہو گئی، تو وہ اس کے آگے سے اس طریقے سے ہٹ سکتا ہے نا، ہٹ سکتا ہے۔ ایک ہوتا ہے ہٹنا، ایک ہوتا ہے گزرنا۔ اب مان لیجیے کوئی ادھر بیٹھا ہوا نماز پڑھ رہا تھا اور ادھر سے اٹھ کے اس طریقے سے ایسے کر کے نکل کے چلا گیا نمازی کے آگے سے، تو پھر یہ ہو گیا گزرنا۔ تو نمازی کے آگے سے گزرنے کو منع کیا گیا ہے، اور اس کے لیے جہنم کی وعید بھی سنائی گئی ہے، اور بہت بڑا سخت گناہ بھی ہے۔ تو ہٹ سکتے ہیں، گزر نہیں سکتے۔ جو شخص فرض نماز چھوڑ کر وظائف کرتا ہے تو اس کے وظیفے قبول ہوں گے یا نہیں ہوں گے، اس کی عبادت قبول ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو دیکھیے گا، ایسے شخص کے بارے میں لکھا ہے کہ اگر کوئی شخص فرض نمازوں کو چھوڑ رہا ہے اور راتوں رات عبادت کر رہا ہے، وظیفے کر رہا ہے، عملیات کر رہا ہے، تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہے، کوئی مطلب نہیں ہے۔ جب تک بندہ 5 وقت کی نماز ادا نہیں کرے گا، تب تک اس کا وظیفے، عملیات وغیرہ اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوں گے۔ اسی طریقے سے بنا رومالی کی شلوار یا پاجامہ پہن کر کسی نے نماز پڑھی تو اس کی نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ دیکھیے گا، سطر کا چھپانا ضروری ہوتا ہے۔ اگر پینٹ ہے، پینٹ میں رومالی نہیں لگی ہے، شلوار ہے، اس میں رومالی نہیں لگی ہے، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی حرج نہیں ہے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ لگی ہے تب بھی ہو جائے گی، نہیں لگی ہے تب بھی ہو جائے گی، کیونکہ بہت سارے لوگوں کے اندر یہ بات مشہور ہوتی ہے کہ بھئی آپ کے پاجامے میں رومالی نہیں ہے تو آپ کی نماز نہیں ہوگی، ٹھیک ہے؟ اس طریقے سے ایسا کہیں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے، آپ کی نماز ہو جائے گی۔ نماز میں پاجامہ یا پینٹ کی موری موڑ کر نماز پڑھنا کیسا ہے؟ دیکھیے گا، اگر آپ نے پینٹ یا پاجامے کی موری کو موڑ لیا تو اس طریقے سے نماز پڑھنا یہ مکروہ ہے، اور اگر آپ نے اندر کی سائڈ کو کر کے فولڈ کیا ہے تو آپ نماز پڑھ سکتے ہیں، لیکن بہتر یہی ہے کہ نیچا پاجامہ، نیچی پینٹ وغیرہ آپ نہ پہنیں، کیونکہ اگر کوئی شخص اتنا نیچا پاجامہ پہنتا ہے ٹخنوں سے نیچے اور کھچڑتا ہوا چلتا ہے، ٹخنوں سے نیچے پاجامہ رکھتا ہے، تو یہ بھی یوں سمجھیے گا کہ جہنم میں جانے کا ایک سبب ہے، اور جہنم کی وعید اس کے لیے آئی ہے کہ ایسے شخص کے بارے میں بہت سخت گناہ بتایا ہے، اور وہ جہنم میں جائے گا۔ جو شخص اپنے پاجامے کو تکبر اور گھمنڈ کے ساتھ کچڑ کر کے زمین پہ چلتا ہے، ٹھیک ہے؟ اور اسی طریقے سے ہاف ٹی شرٹ پہن کر اگر کسی نے نماز پڑھی تو کیا نماز ہوگی یا نہیں ہوگی؟ تو دیکھیے، ہاف آدھی آستینوں کی بہت سارے لوگ پہن کر کے نماز پڑھا کرتے ہیں، نماز تو ہو جائے گی لیکن مکروہ ہوگی۔ بہتر یہی ہے کہ آستینیں پوری مکمل جو شرٹ آتی ہے وہ پہن لیں، یا کرتا وغیرہ، قمیص وغیرہ پہن کر کے نماز پڑھیں، آدھی آستینوں کے ساتھ آپ نماز نہ پڑھیں۔ ایسے ہی جیسے کہ میں نے ابھی آپ سے بتایا شروع میں کہ شخص لنگی پہن کر یا مان لیجیے گا کہ لیڈیز ہے اور انڈر گارمنٹس وغیرہ نہیں پہنے ہوئے ہیں تو نماز ہو جائے گی، اس میں کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے۔ یہ کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نے لنگی پہن رکھی ہے تو اس کے نیچے نیکر بھی پہنیں گے، انڈر ویئر پہنیں گے تبھی آپ کی نماز ہوگی، ایسا کہیں بھی نہیں ہے، آپ نماز پڑھ سکتے ہیں۔ سطر کا چھپانا ضروری ہے، مردوں کے لیے ناف سے لے کر گھٹنوں تک کا سطر ہے، سطر عورت ہے، اس کا چھپانا بہت زیادہ ضروری ہے، اور عورتوں کے لیے بھی سطر کا چھپانا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اپنا چہرہ، ہاتھ کی ہتھیلی اور پیروں کو چھوڑ کر پورے جسم کو چھپانا ضروری ہے نماز کی حالت میں۔ اگر پورا جسم چھپا ہوا ہے، چاہے انڈر گارمنٹس ہوں یا نہ ہو، اس سے کوئی بھی فرق نہیں پڑتا ہے، ٹھیک ہے؟ آپ کی نماز ہو جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔